बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं यूनुस बेग एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि अगर आप अपना घर, मकान, कोई फैक्ट्री या दुकान खाली करवाना चाहते हैं और किराएदार खाली नहीं कर रहा, तो किस तरीके से आप मकान, घर और जो दुकान है उसको खाली करवा सकते हैं। और इसके साथ साथ जो है वो किरायानामा जो है उसको कैसे रजिस्टर्ड करवाया जा सकता है और रजिस्टर्ड करवाने का क्या तरीकाकार है और रजिस्टर्ड करवाना क्यों ज़रूरी है। नाज़रीन, जब भी आप अपना कोई घर, मकान, कोई फैक्ट्री या कोई अहाता, कोई भी जगह जब आप किराए पर दें, तो सबसे पहले उसका बाकायदा तौर पर एक किरायानामा जो है तहरीर व तकमील करें। उसकी जो तमाम शराइत हैं वो पहले से तय कर लें और उसको बाकायदा तौर पर रजिस्टर्ड करवाएं। रजिस्टर्ड करवाना क्यों ज़रूरी है, इसकी वजाहत मैं वीडियो में आगे जाकर करता हूँ। सबसे पहले तो नाज़रीन, हम ये जानते हैं कि एक किरायानामा जो है उसको कैसे रजिस्टर्ड करवाया जा सकता है। नाज़रीन, पहले जो किरायानामा रजिस्टर्ड करने का इख्तियार था वो रेंट ट्रिब्यूनल के पास था और अब जो किरायानामा है उसको रजिस्टर्ड करने का इख्तियार रजिस्ट्रार के पास है। पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से इसको तरीक़ाकार को तब्दील कर दिया गया है। जो रेंट ट्रिब्यूनल था उसमें जो किरायानामा को रजिस्टर्ड करने का तरीकाकार ये था कि 200 रुपये के स्टाम्प पेपर पे उसको तहरीर व तकमील किया जाता था और फिर जो उसके साथ जो भी मालिक है, मालिक मकान है, मालिक दुकान है या फैक्ट्री का मालिक है, उसकी मलकियत का सबूत कुछ भी हो जो फ़र्द की सूरत में हो, रजिस्ट्री की सूरत में हो, जिससे उसकी मलकियत ज़ाहिर होती हो, वो साथ लगती थी। और दोनों फ्रीकैन जो मालिक और किराएदार है उसके शनाख्ती कार्ड की कॉपीज़ साथ लगा के उसकी फ़ाइल बनाकर हम रेंट ट्रिब्यूनल के पास फ़ाइल कर देते थे। और रेंट ट्रिब्यूनल जो था, वो जज साहब जो थे, वो दोनों फ्रीकैन के बयानात कलम बंद करने के बाद उनको एक स्पेशल रजिस्टर जो था उस पे दस्तखत व निशान अंगूठा जो है ना वो लेकर फिर उसको रजिस्टर्ड कर देते थे। लेकिन अब जो तरीकाकार है वो नाज़रीन, किरायानामा रजिस्टर्ड करवाने का वो पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से तब्दील कर दिया गया है। अब ये इख्तियारात भी रजिस्ट्रार के पास चले गए हैं। जिस तरह से पहले रजिस्ट्रार जो था वो रजिस्ट्री करता है, एक फ़र्द ज़मीन की रजिस्ट्री करता है, इसी तरीके से जो इकरारनामा किराएदारी है उसको रजिस्टर्ड करने के इख्तियारात भी अब रजिस्ट्रार के पास हैं। और इसमें तरीकाकार ये है कि जो आपका सालाना किराया है और जो एडवांस की रकम है उसका 3.25% ये नाज़रीन जो रेशो है, स्टैम्प पेपर जो ड्यूटी लगनी होती है, 3.25 स्टाम्प पेपर जो ड्यूटी लगनी है इस किरायानामा पर, या इतने स्टाम्प जो हैं इसको लगेंगे, ये हर साल तब्दील होती रहती है। ये कम ज़्यादा होते रहते हैं, इसकी ड्यूटी जो है, स्टाम्प ड्यूटी है, ये कम ज़्यादा होती रहती है, उसी हिसाब से ये लगानी पड़ती है। इतने स्टाम्प पेपर लगने के बाद उसी पे उस जो किरायानामा है उसको तहरीर व तकमील किया जाएगा और उसको बाकायदा गवाहान के दस्तखत होंगे और उसके बाद जो सब रजिस्ट्रार है उसके पास पेश हुआ जाएगा और सब रजिस्ट्रार जो है दोनों फ्रीकैन के बयान कलमबंद करने के बाद या उनसे पूछने के बाद उनके निशान अंगूठा जो है एक स्पेशल रजिस्टर पे दस्तखत और निशान अंगूठा लेगा और उसके बाद उसको रजिस्टर कर देगा। अब नाज़रीन, हम बात करते हैं कि अगर किसी को आपने घर, मकान किराए पे जो दुकान या कोई फैक्ट्री दी है और वो खाली नहीं कर रहा, तो किराएदार से मकान जो है वो कैसे खाली करवाएं। ये एक बहुत बड़ा मसला है हमारी सोसाइटी में कि जो किराएदार है वो घर खाली नहीं करते, बर वक़्त अगर जब उनको ज़रूरत है तो वो खाली करने से इनकार कर देते हैं या फिर कोई डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं। तो उसके लिए कानूनी तरीक़ाकार जो है, कैसे हम एक जो किराएदार है उसको कैसे बेदखल कर सकते हैं। तो नाज़रीन, जैसे मैंने पहले बताया कि आप एक इकरारनामा तहरीर व तकमील करेंगे। जब एक इकरारनामा लिखा जाता है तो उसमें जो किराएदार है उसको बेदखल करने के लिए, उसको घर खाली कराने के लिए, मकान, दुकान, फैक्ट्री खाली करवाने के लिए एक वक़्त मुकर्रर कर लिया जाता है कि खाली करवाने से पहले 1 माह पहले, 2 माह पहले या 3 माह पहले आप उसको तहरीरी तौर पर लीगल नोटिस देंगे और उसके बाद वो मकान खाली करेगा। आप इसी तरीके से जो किरायानामा की शराइत हैं उसको फ़ॉलो करते हुए, उनकी पाबंदी करते हुए आप उसको एक तहरीरी नोटिस जो है, लीगल नोटिस जारी करेंगे कि इतनी मुद्दत में आप घर या मकान जो है वो खाली कर दें।
اگر تو کرایہ دار گھر یا مکان خالی جو بھی دکان ہے فیکٹری ہے وہ خالی کر دیتا ہے تو ٹھیک بات ہے، اگر نہیں کرتا تو پھر آپ اسی کی بنیاد پہ آپ رینٹ ٹریبونل کے پاس درخواست بے دخلی جو ہے وہ دائر کر سکتے ہیں۔ اب ناظرین یہاں پہ میں اس بات کی وضاحت کروں گا کہ وہ رجسٹر جو اقرار نامہ کرایہ داری تھا اس کو رجسٹرڈ کروانا کیوں ضروری تھا۔ ناظرین اس لیے ضروری تھا کہ جب آپ درخواست بے دخلی دائر کرتے ہیں تو اگر تو آپ کا کرایہ نامہ رجسٹرڈ ہے پھر آپ کو کسی قسم کی کوئی کورٹ فیس ادا نہیں کرنی پڑتی، لیکن اگر آپ کا کرایہ نامہ رجسٹرڈ نہیں ہے تو آپ کو 10% عدالت آپ کو حکم دیتی ہے کہ 10% کے حساب کے جو آپ کا سالانہ کرایہ ہے 10% کے حساب سے کورٹ فیس جو ہے وہ فائل کریں، اور آپ جو ہے اس میں کورٹ فیس لگانی پڑتی ہے 10%۔ تو اس لیے ناظرین کرایہ نامہ جو ہے اس کو باقاعدہ رجسٹرڈ کروانا چاہیے، اگر نہیں کرواتے تو پھر آپ کو اس کے 10% کے حساب سے کورٹ فیس جو ہے وہ لگانا پڑے گا۔ ناظرین کورٹ فیس جو ہے وہ جو ہم کورٹ فیس لگانے کے بعد درخواست بے دخلی جب ہم دائر کر دیتے ہیں تو عدالت باقاعدہ طور پر جو کرایہ دار ہے اس کو نوٹس پیروی کے لیے بھیجتی ہے کہ آپ اپنا آ کر موقف بتائیں۔ اگر تو وہ نوٹس ریسیو کر لیتا ہے اور کورٹ میں پیش ہو جاتا ہے تو اس کا طریقہ کار مختلف ہے، اگر وہ پیش نہیں ہوتا تو پھر وہ یک طرفہ کارروائی کا ایک طریقہ کار مختلف ہے۔ یہاں پہ ناظرین بہت سارے لوگ جو ہیں وہ غلطی کرتے ہیں اور چھوٹی سی غلطی کی بنا پر اپنا حق دفاع جو ہے وہ کھو دیتے ہیں۔ موسٹلی جو لوگ ہیں عمومی طور پہ لا علم لوگ ہوتے ہیں، وہ قانون نہیں جان رہے ہوتے، جب ان کو نوٹس موصول ہوتا ہے بے دخلی کا تو وہ اس کو بہت ہی لائٹ لیتے ہیں، بہت ہلکا لیتے ہیں، معمولی بات سمجھتے ہیں اور اس کی تعمیل کر دیتے ہیں، یا پھر وہ کورٹ میں پیش بھی ہو جاتے ہیں لیکن اپنے دفاع کے لیے جو وکیل ہے وہ مقرر نہیں کرتے، تو ایسی صورت میں وہ اپنا حق دفاع کھو دیتے ہیں۔ ناظرین یہ غلطی نہیں کرنی چاہیے، جب آپ کو نوٹس موصول ہو جائے تو فوری طور پہ اپنے وکیل کے پاس جائیں اور اپنا حق دفاع جو ہے وہ کریں۔ ناظرین جب آپ اپلیکیشن حق دفاع جب آپ کو نوٹس موصول ہو گیا تو 10 دن کے اندر یا 15 دن کے اندر، قانون میں اس کی بھی امینڈمنٹس ہوتی رہتی ہیں، یہ ٹائم ڈیوریشن جو ہے وہ کبھی 10 اور 15 دن کا یہ ہو جاتا ہے، امینڈمنٹس ہو جاتی ہیں 10 یا 15 دن کے اندر، جو بھی ٹائم ایک قانون میں مقرر کیا گیا ہے اس کے مطابق آپ لیو ٹو کنٹیسٹ یعنی کہ حق دفاع کی درخواست فائل کریں گے اور اس پہ آرگومنٹس ہوں گے، بحث ہوگی۔ عدالت اگر یہ سمجھتی ہے کہ کرایہ دار کو سننے کا موقع دینا چاہیے تو پھر عدالت آپ کی درخواست منظور کر لیتی ہے، اور منظور کرنے کے بعد دونوں فریقین کی شہادت قلم بند ہوتی ہے۔ پہلے جو مالک ہے جس نے بے دخلی دائر کی ہے اس کی شہادت ہوتی ہے، اس کے بعد اس پہ جرح ہوتی ہے، اسی طریقے سے دوسرے فریق کی شہادت ہوتی ہے جو کرایہ دار ہوتا ہے، پھر اس پہ جرح ہوتی ہے، اور پھر وکلا حضرات کی بحث سننے کے بعد وہ فیصلہ دے دیتی ہے۔ اب اگر جو فیصلہ ہے وہ مالک مکان کے حق میں آ گیا، جب مالک مکان کے حق میں فیصلہ جاری ہو گیا تو پھر آپ کی جو درخواست بے دخلی تھی وہی کارروائی اجراء میں تبدیل ہو جائے گی۔ پہلے ناظرین یہاں پہ تھوڑا سا مختلف تھا کہ جو کارروائی اجراء کی درخواست تھی اس کو علیحدہ سے فائل کرنا پڑتا تھا، لیکن اب وہی جو ہائی کورٹ کی جانب سے امینڈمنٹس ہو چکی ہیں ہائی کورٹ کے آرڈرز کے مطابق، اب وہ جو درخواست بے دخلی ہے وہی کارروائی اجراء میں تبدیل ہو جائے گی۔ اس میں بھی سب جو ہیں وہ جو رینٹ ٹریبونل ہیں وہ باقاعدہ طور پر جو کرایہ دار ہے اس کو نوٹس بھیجے گا کہ پرامن اور پیسفلی جو ہے وہ قبضہ جو ہے وہ مالک مکان کے حوالے کر دیا جائے، اور اگر کوئی رینٹ کی اماؤنٹ کوئی رقم اس کی طرف واجب الادا ہے تو وہ رقم جو ہے وہ اس کو ادا کریں۔ اگر تو ناظرین جو کرایہ دار ہے وہ پیسفلی پرامن طریقے سے قبضہ جو ہے مالک کے حوالے کر دیتا ہے اور کرایہ ادا کر دیتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں کرتا تو پھر ایسی صورت میں جو عدالت ہے اس کے نان بیلیبل وارنٹ جو ہے وہ داخل کرتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دخل وارنٹ یعنی کہ گھر میں داخل ہونے کے جو وارنٹ ہے وہ جاری کرتی ہے۔ اس کے لیے باقاعدہ طور پر ایک بیلف مقرر کیا جاتا ہے، یہ ایک اسپیشل فورس ہے جو عدالتوں کے احکامات پر عمل درآمد کروانے کے لیے ایک فورس ہے جو عمل درآمد کرواتی ہے، اور پھر جب دخل وارنٹ جاری ہو جاتا ہے تو بیلف باقاعدہ طور پر اس جگہ پہ جاتا ہے اور جو
मालिक मकान है उसको वो घर जो है उसका दखल दिलवाता है, यानी कि वो किराएदार से घर खाली करवा के मालिक मकान के हवाले करता है। और अगर पीसफुली वो जो है वो किराएदार जो है वो कब्ज़ा दे दे तो बहुत अच्छी बात। और अगर उसकी जानिब से कोई मज़ाहमत हो या मज़ाहमत का कोई ख़तरा हो या किया गया हो, तो फिर जो बैलफ है वो अदालत की इजाज़त के साथ बज़रिया पुलिस, यानी कि पुलिस की मदद के साथ जो है वो घर खाली करवा के, ज़बरदस्ती खाली करवा के मालिक मकान के हवाले कर देता है। और यहाँ पे भी नाज़रीन, अगर जो उसके वारंट जारी हुए हैं, अगर उसके ख़िलाफ़ जो किराया की हद तक, जो किराया की मद में, जो किराया की रकम की हद तक अगर वो पैसे उसकी जानिब जो बने हैं वो अदा कर देता है, तो नाज़रीन फिर तो कोई ऐसा मसला नहीं। लेकिन अगर वो किराया अदा नहीं करता, तो फिर ऐसी सूरत में अदालत जो है उसको बज़रिया बैलफ गिरफ़्तार करके उसको 1 साल के लिए सिविल इम्प्रिज़नमेंट, यानी कि जो एक दीवानी या कह लें कि सिविल सज़ा के तौर पे उसे 1 साल के लिए जेल भेज देती है। उसमें आप जब भी पैसे अदा करते हैं तो आप वापस आ जाते हैं, अदरवाइज़ आपको 365 दिन आपको जेल में रहना पड़ता है। सिविल इम्प्रिज़नमेंट तौर पे आप उस जो सज़ा है वो उसको काटते हैं और अपनी सज़ा पूरी करने के बाद वापस आ जाते हैं। नाज़रीन, ये एक तरीक़ाकार था जिसको वज़ाहत के साथ बयान किया गया कि आप किस तरह से जो एक किराएदार है उसको घर से बेदखल कर सकते हैं कानूनी तौर पे। नाज़रीन, नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।